बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब भी हज या उम्रा की बात होती है तो आप ये सुनते हैं कि दम लाजिम आ जाता है। ये काम करेंगे दम लाजिम आ जाएगा, इहराम की पाबंदियों को तोड़ेंगे दम लाजिम आ जाएगा। तो आज हम बात करेंगे कि कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो हरम या इहराम में की जाती हैं, तो उन गलतियों की वजह से हाजी के ऊपर जो हज की नीयत से है या मुअतमिर जो उम्रे की नीयत से है उसके ऊपर दम लाजिम आ जाता है। तो उन गलतियों के बारे में इंशाअल्लाह ताला बात करेंगे और इनका जानना, समझना, इल्म में रखना ये इंतहाई ज़रूरी है हर उस शख्स के लिए जो उम्रा करना चाहता है, करने वाला है, जाने वाला है, तैयारी में है, इरादे में है। और मैं ये कहा करता हूँ कि जिस तरह नमाज का सीखना हमारे लिए ज़रूरी है, इसी तरह हज और उम्रे के जो मसाइल हैं इनका सीखना भी हमारे लिए ज़रूरी है, और हम इसकी तरफ तवज्जो बिल्कुल भी नहीं करते। बहुत से ऐसे काम हैं जिनकी वजह से दम लाजिम आता है, बहुत आसानी के साथ मैं आपको वो बताऊँगा इंशाअल्लाह ताला। दम जो है इससे मुराद एक बकरी या दुम्बा जो है वो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए हदूद हरम के अंदर किया जाता है, और इसके अलावा जो है वो कभी बड़ा जानवर भी लाजिम आ जाता है। बहरहाल आज हम इसके ऊपर बात करेंगे कौन से ऐसे अमाल हैं। जब आप नियत कर लेते हैं उम्रा की या हज की तो अब आप हालत इहराम में होंगे। अब हालत इहराम में होने के बाद अगर कोई शख्स जानबूझकर जिस्म के बाल काटता है, मंडवाता है, सर के बाल काटता है, कटवाता है, मंडवाता है, तो उसके ऊपर जो है दम लाजिम हो सकता है। अच्छा, एक दो बाल के ऊपर दम लाजिम नहीं होता, अगर कोई अपने चौथाई सर के बालों को कटवा लेगा, काट लेगा तो उसके ऊपर दम लाजिम हो जाता है। दूसरा अमल है नाखून का काटना। इहराम की हालत के अंदर नाखून काटना ये ममनू है। हालत इहराम में नाखून काटने के ऊपर दम लाजिम होता है। इसकी तफसील क्या है उसको समझ लीजिए। एक नाखून, दो नाखून, तीन नाखून ये आप काटते हैं। अच्छा, ये काटना नाखून कटर से भी हो सकता है, ये काटना दांतों से भी हो सकता है, जिस तरह बाज़ लोगों को इसकी आदत होती है। तो अगर कोई इंसान हालत इहराम में हो, अपने चारों यानी हाथों और पाँव के ये जो चारों के नाखून हैं इनको अगर एक मजलिस में काट लेता है, या सिर्फ वो एक हाथ के नाखून या एक पाँव के नाखून जो है मुकम्मल यानी पाँचों उंगलियों के वो काट लेता है, तो उसके ऊपर फिर दम देना ये लाजिम होता है। और अगर ऐसा नहीं है, सिर्फ वो एक उंगली के नाखून को काटता है या वो खाता है, बाज़ लोगों को ये आदत होती है, या एक से ज़ायद लेकिन पूरे हाथ से कम या पूरे पाँव से कम हो वो काटता है, तो फिर उसको एक उंगली, हर एक उंगली के नाखून के बदले के ऊपर उसको आधा सा गंदम या उसकी कीमत देनी होगी। एक उंगली का काटा आधा सा, दूसरी उंगली का काटा पूरा एक सा हो गया, तीसरी के ऊपर फिर आधा सा, चौथी के ऊपर फिर आधा सा, तो इस तरह दो सा इसके बन जाते हैं। लेकिन जब पाँच के हो जाएंगे तो पाँच के ऊपर फिर उसको दम देना लाजिम आ जाएगा। तो ये है नाखून के लिहाज से कि अगर कोई नाखून काटता है तो उसके ऊपर दम लाजिम आता है। तीसरा काम है मर्द के लिए सिला हुआ लिबास, सिला हुआ कपड़ा। जब मर्द हज की या उम्रा की नीयत कर लेता है तो इसके ऊपर जो एक बड़ी पाबंदी है वो ये है कि ये सिला हुआ लिबास नहीं पहन सकता। ये सिला हुआ लिबास इसके लिए पहनना मना है, और अगर कोई शख्स बग़ैर किसी उज़्र के वो सिला हुआ लिबास पहनता है तो फिर उसके ऊपर भी दम लाजिम आ जाता है। इसमें सिले हुए लिबास के अंदर थोड़ी सी तफसील है, उसको समझना भी ज़रूरी है। हालत इहराम में अगर मर्द जो है वो सिला हुआ लिबास मुसलसल 12 घंटे पहनेगा तो उसके ऊपर दम लाजिम आ जाता है। लेकिन अगर कोई 12 घंटे मुसलसल नहीं पहनता, वक्फे वक्फे से पहनता है, थोड़ी देर उसने पहना फिर दूसरा लिबास पहन लिया, या उसने 1 घंटा पहना फिर उसको याद आ गया गलती से उसने पहन लिया, या कोई भी ऐसा सिलसिला हुआ उसके साथ और उसने उसको पहन लिया, तो उसके ऊपर सदक़ाए फ़ितर जो है वो वाजिब होगा, वो उसको देना लाजिम होगा। लेकिन एक शख्स जो है वो वक्फे वक्फे से पहनता है, उसने पहले पहना फिर उसने चादरें पहन ली फिर उसने सिला हुआ लिबास पहन लिया, कोई भी इसकी वजह हो सकती है, और इस तरह अगर 12 घंटे इस तरह भी बन जाएगा तो फिर भी उसके ऊपर सदका ही लाजिम होगा। लेकिन अगर वो 12 घंटे मुसलसल ये लिबास सिला हुआ पहनेगा तो फिर उसके ऊपर लाजिम तौर के ऊपर दम लाजिम हो जाएगा। चौथा काम या चौथा अमल हालत इहराम में जिसके ऊपर दम लाजिम हो जाता है वो ये है कि हालत इहराम में अगर कोई
اپنے بیوی کے ساتھ ازدواجی تعلقات قائم کر لیتا ہے، جمع کر لیتا ہے، تو اس کے اوپر دم جو ہے وہ لازم ہو جاتا ہے۔ پانچواں کام یا پانچواں عمل ہے خوشبو کا استعمال۔ حالت احرام میں مرد ہو یا عورت ہو، دونوں کے لیے خوشبو کا استعمال کرنا یہ منع ہے۔ اگر وہ خوشبو کا استعمال کریں گے تو اس کے اوپر دم جو ہے وہ لازم آ جائے گا۔ اچھا، اس میں تھوڑی سی تفصیل یہ ہے کہ خوشبو کا استعمال، اس میں جو فقہائے کرام نے اس کی جو تفصیلات لکھی ہیں، اس میں یہ کہ اگر ایک عضو کو خوشبو لگ جائے، پورے ایک عضو کو خوشبو لگ جائے تو اس کے اوپر دم لازم آ جاتا ہے۔ یا پھر اتنی خوشبو ہو کہ لوگ کہیں، سونگنے والا کہے یا پاس کھڑا بندہ کہے کہ ابھی اس کے اوپر بہت زیادہ اس نے خوشبو لگائی ہے یا بہت زیادہ خوشبو لگی ہوئی ہے، تو اس کے اوپر دم لازم آ جائے گا۔ اگر تھوڑی خوشبو، ہلکی سی خوشبو لگی ہو، اس کو خود بھی اتنی محسوس نہ ہو رہی ہو یا دوسروں کو بھی اتنی محسوس نہ ہو رہی ہو، تو اس کے اوپر پھر صدقہ ہوگا۔ لیکن جب زیادہ ہوگی یا ایک عضو کو خوشبو لگ جائے گی تو پھر اس کے اوپر دم لازم آ جاتا ہے۔ چھٹا عمل یہ ہے کہ خوشبو والا تیل لگانا۔ ایسا تیل جس کے اندر خوشبو موجود ہو، اس تیل کا اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو اس سے بھی دم لازم آ جائے گا، کیونکہ خوشبو کی ممانعت ہے، خوشبو والی چیزوں کی ممانعت ہے، اسی طرح صابن کی ممانعت ہے، شیمپو کی ممانعت ہے، کسی بھی فیس واش کی ممانعت ہے، ہینڈ واش کی ممانعت ہے، یعنی کوئی بھی ایسی چیز جو آپ استعمال کر رہے ہیں اور وہ خوشبودار ہے، اس کی ممانعت ہے۔ ساتواں عمل یہ ہے کہ خشکی کے جانور کا شکار کرنا۔ چلیں اب یہ چیز تو وہاں پر ہے نہیں ہے، لیکن پھر بھی اگر حالت احرام میں کوئی شخص ایسا کرتا تو اس کے اوپر دم جو ہے وہ لازم اور کفارہ بھی اس کے اوپر آ جاتا۔ اب اس میں یہ ہے کہ خود شکار کرنا، شکار کی طرف رہنمائی کرنا، بتانا، تو اس چیز سے منع کیا گیا۔ آٹھواں عمل، حدود حرم کے اندر شکار منع ہے۔ یہ صرف محرم کے لیے نہیں ہے کہ جس نے احرام باندھا ہے اس کے لیے منع ہے، جو حرم کی حدود ہیں، ان حدود کے اندر کسی کے لیے بھی شکار کرنا وہ منع ہے۔ نواں عمل یہ ہے کہ اگر کوئی شخص حج یا عمرہ کا کوئی واجب چھوڑ دیتا ہے، جو چیز واجب ہے اس واجب کو وہ چھوڑ دیتا ہے، اس کو ادا نہیں کرتا، تو اس کی تلافی کے لیے اس کے اوپر دم جو ہے وہ لازم آ جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ ہیں دم کی کچھ صورتیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، جن کو سمجھنا ضروری ہے کہ اگر حالت احرام میں ہم یہ کام کر لیتے ہیں، ان ممنوعات کو جو ہمارے لیے منع تھیں وہ ہم کر لیتے ہیں، تو پھر اس کے اوپر دم جو ہے وہ لازم آ جاتا ہے، اور آپ کو یہ دم دینا ہوگا، تبھی آپ اس گناہ سے نکل پائیں گے، ورنہ اس کا گناہ جو ہے وہ باقی رہے گا۔ میں نے مردوں کے لیے سلے ہوئے لباس کی جو بات کی ہے، اس کے اندر خواتین کا بھی ایک جز ہے، وہ یہ کہ اگر کوئی خاتون مسلسل 12 گھنٹے اپنے چہرے کے اوپر اس طرح نقاب لگا کے رکھے گی، مسلسل کپڑا چہرے کے ساتھ لگا کر رکھے گی، تو اس کے اوپر بھی دم لازم آ جائے گا۔ اس مسئلے کے اوپر میں کئی بار بات کر چکا ہوں کہ چہرے کا پردہ یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے، اور حالت احرام میں چہرے کے ساتھ نقاب نہ لگانا یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے۔ خواتین کو دونوں کے اوپر عمل کرنا یہ ضروری ہے، چہرے کا پردہ کرنا بھی ضروری ہے، اور حالت احرام میں چہرے کے ساتھ کپڑا لگانا، اس سے بچنا، یہ بھی ان کے لیے ضروری ہے۔ اس کا بڑا آسان سا حل ہے کہ اوپر آپ کوئی ہیڈ پہن لیجئے، اس طرح کو پی کیپ جو ہوتی ہے وہ پہن لیجئے، یا بنی ہوئی بھی بازار سے مل جاتی ہیں وہ پہن لیجئے، اگر نہیں تو خود آپ ایک ہیڈ اس طرح لے کر پہن لیں، اور ایک باریک کپڑا یوں کر کے اپنے سر کے اوپر سے گزار لیں، نیچے کو لٹکا لیں، تو یہ اس کا بہترین حل ہوتا ہے کہ دونوں چیزوں کے اوپر عمل ہو جاتا ہے، پردے کے حکم کے اوپر بھی عمل ہو گیا، اور آپ چہرے کے ساتھ نقاب لگانے سے بھی بچ سکتی ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو بار بار اپنے گھر کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روضہ اقدس، آپ کی مسجد کی باادب اور مقبول حاضری نصیب فرمائے۔ کوئی بھی سوال آپ کے ذہن میں ہو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔